मुस्लिम लीग नून का महंगाई मुकाओ मार्च इस्लामाबाद जाने को तैयार। मरियम नवाज और हमजा शहबाज की क़यादत में कल मॉडल टाउन लाहौर से चलेगा। खुसूसी ट्रक बना लिया गया। महंगाई मुकाओ मार्च 18 मकामात पर क़याम करता हुआ 26 तारीख को रावलपिंडी पहुंचेगा। मरियम औरंगजेब ने कहा कि अवाम करप्ट हुकूमत को मजीद 1 मिनट बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। तहरीके अदम एतमाद और लॉन्ग मार्च से निपटने का मिशन कप्तान सरगर्म। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीके इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास। मुनहरिफ अरकान और इत्तेहादियों से राबितों पर ब्रीफिंग। 27 मार्च के जलसे की तैयारियों से मुताल्लिक इक़दामात का जायजा भी लिया गया। सत्ताईस मार्च का जलसा हुकूमती एतमाद और रेफरेंडम का दिन। पता चल जाएगा अवाम किसके साथ हैं। तहरीके अदम एतमाद नाकाम होगी, इमरान खान ही कामयाब होंगे, शेख रशीद को यकीन। वज़ीर दाखिला ने कहा कि इंशाअल्लाह 25 तारीख को कौमी असम्बली का इजलास होगा। 30 या 31 मार्च को स्पीकर जिस दिन चाहे वोटिंग करा सकते हैं। तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे हुकूमती टीम की जहांगीर तरीन ग्रुप को यकीन दहानी। माइनस बुज़दार के मुतालबे से दस्तबरदार होने का मुतालबा। तरीन ग्रुप ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास की तरीन ग्रुप के नुमान लंगड़ियाल और अब्दुल हई दस्ती से मुलाकात। विफाकी वज़ीर परवेज खटक से भी टेलीफोनिक राबिता। गवर्नर राज सदर पाकिस्तान की ईमा पर लगाया जाता है। जाहिर है कि अगर सदर पाकिस्तान मुझे कहेंगे लगाने के लिए तो मेरे पास कोई जवाब नहीं है कि मैं ना लगाऊं। सदर मुमलिकत ने हुक्म दिया तो सिंध में गवर्नर राज लगा दूंगा। इमरान इस्माइल का ऐलान। आजकल ज़मीर के जागने और सोने का सीजन आया हुआ है। MQM, काफ लीग, BAP फैसला करने में आज़ाद हैं। गवर्नर सिंध के मज़ार कायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कौमी मूवमेंट के साथ मुलाकातें हुई हैं। उन्होंने अपनी एक याददाश्त दी थी जिसमें उन्होंने कुछ पॉइंट्स लिखे थे और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वो सारे पॉइंट्स पढ़ के और उसमें कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आई जिस पे कोई एतराज़ हुई। तहरीके अदम एतमाद कामयाब होगी, अगला बरस इससे बेहतर होगा। वज़ीर आला सिंध का दावा। मुराद अली शाह ने कहा कि MQM ने कुछ मुतालबात रखे हैं, उन पर कोई एतराज़ नहीं। 17 नवंबर की मर्दमशुमारी पर तशवीश के बायस पार्लियामेंट को रेफरेंस भेजा। अपोजिशन बंद गली में फंस चुकी। तहरीके अदम एतमाद के बाद भी रोती रहेगी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि अवाम वज़ीर आज़म इमरान खान के शाना बशाना खड़े हैं। उस्मान बुज़दार से सूबाई वज़ीर औकाफ पीर सैयद सईदुल हसन की मुलाकात। मुकम्मल हिमायत का ऐलान। जस्टिस फाइसीसा का मुनहरिफ अरकान से मुतालिक सदारती रेफरेंस के बेंच पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। सदारती रेफरेंस पर पूरी कौम की नजरें। सीनियर जज साहिबान को लार्जर बेंच में शामिल न करना तयशुदा उसूलों के मुनाफी है। बेंच में सीनियरिटी पर चौथे, 8वें और 13वें नंबर पर मौजूद जजेस को शामिल किया गया। जस्टिस फाइसीसा ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के नाम 3 सफ़हात पर मुश्तमिल खत लिख दिया। आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी लार्जर बेंच कल समाअत करेगा। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। पाकिस्तानियों की आवाज़ दबाने की कोशिश। न्यू न्यूज़ और रोजनामा नई बात के सरकारी इश्तिहारात बंद। सीनियर सहाफ़ी तलत हुसैन का प्रोग्राम शुरू करने पर हुकूमत नाराज। न्यू न्यूज़ इंतजामिया पर मुसलसल दबाव, चैनल बंद और मुकदमात कायम करने की धमकियाँ। सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से लाहौर प्रेस क्लब के सामने शदीद एहतजाज। सहाफ़ी नुमाइंदों की न्यू न्यूज़ को धमकियों और इश्तिहारात की बंदिश की मज़म्मत। उसूल पाकिस्तान का मकसद जदीद इस्लामी व फलाही मुमलिकत का क़याम था। मेरे लाखों अफगान भाई भूख और बीमारी से गुजर रहे हैं। हम एक जिम्मेदार एटमी कुव्वत हैं। अक़वाम मुत्तहिदा मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियां बंद करवाए। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी कुव्वत अमन के ख्वाह हैं। दुश्मन कान खोल कर सुन ले, किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। OIC को मजीद मजबूत बनाने की ख्वाहिशमंद है।
صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کا یوم پاکستان کی تقریب سے خطاب، اقوام متحدہ سے کشمیر میں انسانی حقوق کی قراردادوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ۔ شاد رہے پاکستان، یوم پاکستان کی اسلام آباد میں شاندار پریڈ، صدر، وزیر اعظم، مسلح افواج کے سربراہان، OIC وزراء خارجہ اور اہم شخصیات کی شرکت۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے صدر مملکت کو سلامی دی۔ پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے طیاروں نے سلامی کے چبوترے پر فارمیشن بنائی۔ وہ خواتین و حضرات، سامنے افق پر رنگوں کی قوس قزح امڑ آئی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پاک فضائیہ کی شیر دل ٹیم اپنے مظاہرے کے لیے بالکل تیار۔ خواتین و حضرات، سامنے افق پر رنگوں کی قوس قزح امڑ آئی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پاک فضائیہ کی شیر دل ٹیم اپنے مظاہرے کے لیے بالکل تیار۔ جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا، پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں کی فضاؤں میں گھن گرج، آسمان پر خوب رنگ بکھیرے۔ JF-17 تھنڈر، چینی ساختہ جدید ترین J-10C طیاروں کا شاندار فلائی پاسٹ، ہیلی کاپٹرز کی دل فریب فارمیشنز، پیراٹروپرز کی عمدہ لینڈنگ، حاضرین پل کے جھپکنا بھول گئے۔ یہ زمین آسمانوں کے ہمراز ہیں، میرے سر بکف ہیں، بہت ہی خوبصورت لینڈنگ، ویل ڈن ڈیسیجن۔ آرمرڈ کور کا دستہ، چونڈا کا محاذ ہو یا کھیم کر، آرمرڈ کور نے ہمیشہ پاکستان کا پرچم بلند رکھا اور قوم کو سرخرو کیا۔ یوم پاکستان پر وطن عزیز کی دفاعی قوت کا بھرپور مظاہرہ، جدید ترین میزائل، ٹینکس اور توپ خانہ پریڈ کا حصہ، ملک کی دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے والے مواصلاتی دفاعی آلات کا بھی شاندار مظاہرہ، خواتین فوجی دستوں کی بھی شاندار پریڈ، سعودی عرب، ترکی، بحرین، آذربائیجان اور ازبکستان کی فوجی دستوں کی خصوصی شرکت، اسلامی تعاون تنظیم کا فلوٹ توجہ کا مرکز۔ حامل خود ساختہ میزائل سسٹم، غوری میزائل سسٹم، جو کہ کنونشنل اور ان کنونشنل ویپنز کے ہمراہ اپنے ہدف کو 100% درستگی کے ساتھ نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یوم پاکستان پر آرمی چیف بھی عوامی ہو گئے، پریڈ ختم ہونے پر لوگوں سے گھل مل گئے، خود آگے بڑھ کر ہاتھ ملایا، بچوں کے سروں پر ہاتھ رکھا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے لوگوں سے ان کا حال چال بھی پوچھا۔ یوم پاکستان پر گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ کی مزار قائد پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ مزار اقبال لاہور پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب، پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ مارچ یوم تجدید، عہد وفا کا دن، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ مساجد میں ملک کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ پاکستان میں بسنے والی اقلیتیں بھی یوم پاکستان بھرپور طریقے سے منا رہی ہیں۔ گرجا گھروں اور گردواروں میں عبادات، مندروں میں خصوصی پوجا پاٹ۔ 23 مارچ تخلیق پاکستان کی حقیقی مقاصد پر کاربند رہنے کے عزم کی تجدید کا دن، ہمیں بحیثیت قوم درپیش چیلنجز کا ادراک کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان کا یوم پاکستان پر قوم کے نام پیغام۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ آج تحریک پاکستان کے شہداء غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن ہے۔ چودھری برادران کا ذاتی، سیاسی اور جماعتی مفادات سے بالاتر ہو کر قومی یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کا مشورہ۔
کراچی سے خیبر، گلگت سے گوادر تک یوم پاکستان کی تقریبات کا انعقاد، پاکستانیوں کا جوش و خروش دیدنی، دنیا بھر میں پاکستانی سفارت خانوں اور کونسل خانوں میں یوم پاکستان پر خصوصی تقاریب کا اہتمام، قومی پرچم لہرایا گیا اور کیک کاٹا گیا۔ یوم پاکستان پر کراچی میں ونٹیج کار ریلی اور ویمنز پار رن کے عنوان سے میراتھن، شہری پرانی اور نایاب چمچماتی کارز کو دیکھ کر خوب محسوس ہوئے۔ کوئٹہ میں سائیکل ریلی کا انعقاد، 33 سائیکلسٹ نے حصہ لیا۔ OIC وزراء خارجہ کانفرنس کا آج دوسرا روز، عالمی صورتحال، مسلم امہ کو درپیش چیلنجز، باہمی یکجہتی، علاقائی امن اور ترقی ایجنڈے میں شامل۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی بڑھتی ہوئی خلاف ورزیوں پر غور، مقبوضہ کشمیر سے متعلق اسلامی تعاون تنظیم کے رابطہ گروپ کا وزارتی اجلاس بھی ہوگا۔